बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हमारी क्लास ट्रांसलेशन ऑफ कुरान करीम, हमारी इस क्लास के जो तर्जुमा कुरान करीम के हवाले से जो लेक्चर चल रहे हैं, आज हम एक नए लेक्चर के साथ आपके पास हाज़िर हैं। आपका रिसोर्स पर्सन डॉक्टर मोहम्मद मुआविया। आज के इस लेक्चर में हमने सूरतुल मुनाफिकून की आयत का तर्जुमा पढ़ना है। सूरह मुनाफिकून ये कुरान करीम की मदनी सूरत है। इसका लफ्ज़ बिल्कुल वाज़ेह है, हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं लफ्ज़ मुनाफिक। मुनाफिक का माना ये है कि जो यहाँ पर जो मुराद है वो ये है कि वो लोग जो सिर्फ ज़ुबान से अपने आप को मुसलमान कहते थे, दिल से वो मुसलमान नहीं हुए थे, दिल से वो गैर मुस्लिम ही थे, दिल से उन्होंने इस्लाम और ईमान कबूल नहीं किया था। सिर्फ ज़ुबान से मुसलमानों के इताब से और मुसलमानों की दुश्मनी से या किसी लालच से की वजह से उन्होंने क्या किया हुआ था, नारा लगाया हुआ था कि हमने इस्लाम कबूल कर लिया है। तो मुनाफिक की जमा है मुनाफिकून, ये मुनाफिक की जमा है मुनाफिकून। हमने पढ़ा था ना जमा सालिम। जमा सालिम क्या होती है? लफ्ज़ के आखिर में वाव नून का इजाफा कर देते हैं, मुनाफिकून। तो इस सूरत के अंदर मुनाफिकून का ही तज़किरा है, उसी की मुनासबत से इस पूरी सूरत का नाम सूरह अल मुनाफिकून रखा गया। ये इसकी वजह तस्मिया है। तो लफ्ज़ का मफ़हूम भी सामने आ गया और वजह तस्मिया भी आपके सामने आ गई। शुरू करते हैं आयत का तर्जुमा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा जाअकल मुनाफिकून, जब आपके पास मुनाफिक आते हैं, यानी अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके फरमाया कि जब आपके पास मुनाफिकून आते हैं, क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह, जब वो आते तो कहते हैं हम गवाही देते हैं कि बेशक आप अल्लाह के रसूल हैं। वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूलुहु, अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाह ताला खूब जानते हैं कि बेशक आप अल्लाह के रसूल हैं। वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून, और अल्लाह ताला गवाही देता है कि बेशक ये मुनाफिकीन अलबत्ता झूठ बोलते हैं। बेशक ये मुनाफिकीन क्या है? झूठे हैं। और यानी अल्लाह ताला ने कहा कि ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि आप अल्लाह के रसूल हैं, सब जानते हैं आप अल्लाह के रसूल हैं, लेकिन ये मुनाफिक झूठ बोल रहे हैं। इत्तख़ज़ू अयमानहुम जुन्नतन फसद्दू अन सबीलिल्लाह, इन्होंने अपनी कस्मों को ढाल बना कर रखा है। इन्होंने अपनी कस्मों को ढाल बनाकर रखा है। जुन्ना कहते हैं ढाल, और इत्तख़ज़ू अयमान, अयमान कहते हैं कसम को। ये समझ लें, ये जो लफ्ज़ है ना ईमान, अलिफ पर ज़ेर हो तो ईमान है। ईमान का माना है यकीन करना, तस्लीम करना, दिल से किसी बात को यकीन करना। और अगर इस लफ्ज़ के ऊपर ज़बर हो तो ये लफ्ज़ है ऐमान। ऐमान ये इसको कहते हैं कसम, ये इसका माना क्या होता है? कसम। तो ऐमान और ईमान में फ़र्क है। तो इत्तख़ज़ू ऐमानहुम, इन्होंने अपने कस्मों को ढाल बना कर रखा है, और फिर लोगों को अल्लाह की राह से रोकते हैं, और लोगों को अल्लाह की राह से रोकते हैं। इन्नम सा, अगली आयत है कि बेशक कैसा बुरा काम है जो वो कर रहे हैं, बेशक कैसा बुरा काम है जो वो कर रहे हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये जो अगली आयत है अल्लाह ताला ने फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ये इसलिए कि वो ईमान लाए हैं फिर मुनकिर हो गए। नहीं, ये माज़रत के साथ आयत ज़ालिका बिअन्नहुम आमनू सुम्मा कफ़रू, ज़ालिका बिअन्नहुम आमनू सुम्मा कफ़रू, ये इसलिए कि वो ईमान लाए फिर मुनकिर हो गए, यानी फिर उन्होंने छोड़ दिया। तो इनके दिलों पर मोहर कर दी गई है, इनके दिलों पर मोहर लगा दी गई है। फ़हुम ला यफ़क़हून, पस वो नहीं समझते, उनके दिलों पर ऐसी मोहर लगी, अब वो नहीं समझते। ये मोहर वाली बात को समझ लें। ये क्या होता है कि जब किसी चीज़ को बंद करके उसके ऊपर स्टैंप लगा, तो मोहर किसे कहते हैं? स्टैंप को। जब किसी चीज़ को बंद करके उस पर स्टैंप लगा देते हैं, इसका मतलब ये होता है कि अब इसमें और कोई चीज़ दाखिल नहीं हो सकती। ये जो कुरान करीम में आता है ना, उनके दिलों पर मोहर है, मतलब ये कि उनका दिल अब ईमान कबूल करने के हवाले से बंद हो गए, उस पर अब स्टैंप लग गई है। अब ईमान की कबूलियत वाला या हिदायत वाली चीज़ उनके दिलों में दाखिल नहीं हो सकती, कि इनकी हालत ये हो गई है। ठीक है।
اگلی آیت وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ، اور جب آپ ان کو دیکھیں تو آپ کو ان کے جسمانی ڈیل ڈول اچھے لگیں گے، تعجبوکا تمہیں پسند آئیں گے، اجسامہم ان کے جسم، یعنی ان کے جسم بڑے اچھے بنے ہوئے ہوں گے، وہ آپ کو کیا لگیں گے؟ اچھے لگیں گے۔ اور اگر وہ بات کریں تو آپ ان کی بات سن لیں، یقولوا تسمع لقولہم، اگر وہ بات کریں گے تو آپ ان کی بات کو سنیں گے، کأنہم خشب مسندہ، گویا کہ وہ دیوار سے لگی ہوئی لکڑیاں ہیں، گویا کہ یہ لوگ ہیں ان کا جو بولنا ایسا ہے جیسے دیوار پر لگی ہوئی لکڑیاں ہیں۔ یحسبون کل صیحۃ علیہم، یہ آیت بڑی مزیدار ہے، کہتے ہیں وہ ہر آواز کو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہر آواز کو اپنے اوپر ہی خیال کرتے ہیں، ہر آواز کو اپنے اوپر ہی خیال کرتے ہیں۔ یہ ویسے اوورآل بھی ہم کہتے ہیں جسے کہتے ہیں چور کی داڑھی میں تنکا، مطلب یہ ہے کہ بعض لوگ جو ہوتے ہیں جنہوں نے کوئی گڑبڑ کی ہوتی ہے، آپ ایک جنرلی بھی بات کریں تو وہ سمجھتے ہیں شاید مجھے کہا گیا ہے، جس کے دل میں چور ہوتا ہے تو وہی اس طرح سمجھتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ آپ جو کچھ بھی بولیں گے تو وہ ہر آواز کو اپنے اوپر ہی خیال کرتے ہیں کہ یہ شاید میرے آواز کسی گئی ہے، مجھے سنائی کی گئی ہے، مجھے کہا گیا ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہی دشمن ہے، ہم العدو، یہی لوگ دشمن ہیں، فاحذرہم، تو ان سے ہوشیار ہیں، یہ لوگ کیا ہیں؟ دشمن ہیں، ان سے ہوشیار ہیں۔ قاتلہم اللہ انا یؤفکون، اللہ انہیں غارت کرے، اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کرے، یہ معنی ہے، کہاں وہ بہکے جا رہے ہیں، انا یؤفکون، کہاں وہ بہکے جا رہے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ، جب ان سے کہا جائے کہ آؤ تمہارے لیے رسول اللہ مغفرت طلب کریں، اللہ سے تمہارے لیے مغفرت کی دعا کریں، آؤ تمہارے لیے اللہ تعالیٰ رسول اللہ مغفرت کی دعا کریں، لووا رؤوسہم، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ اپنے سر پھیر لیتے ہیں، لووا رؤوسہم، اپنے سر پھیر لیتے ہیں، ورأیتہم یصدون وہم مستکبرون، اور آپ ان کو دیکھو گے، انہیں دیکھیں گے کہ وہ روکتے ہیں اس حال میں کہ وہ تکبر کرنے والے ہیں، یعنی وہ دوسرے لوگوں کو روکتے ہیں اور تکبر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ آپ تو ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنے کے لیے ان کو پکار رہے ہیں، اور یہ دیکھو آپ کو کیسا جواب دے کر منہ پھیر کے جا رہے ہیں اور الٹا توہین کر کے جا رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تستغفر لہم سواء علیہم، یعنی برابر ہے کہ خواہ آپ ان کے لیے معافی مانگے یا نہ مانگے، برابر ہیں کہ آپ ان کے لیے معافی مانگے یا نہیں مانگے، اللہ انہیں ہرگز نہیں بخشے گا، لن یغفر اللہ لہم، اللہ تعالیٰ ان کو ہرگز بخشے گا نہیں، کیوں؟ ان اللہ لا یہدی القوم الفاسقین، بے شک اللہ تعالیٰ بدکار قوم کو ہدایت نہیں کرتا، بے شک اللہ تعالیٰ بدکار قوم کو ہدایت نہیں کرتا۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جن لوگوں کے نصیب میں ہدایت نہیں ہے اور اتنی کھلم کھلا ان کی دشمنی چل رہی ہے مسلمانوں سے، رسول اللہ سے، اسلام سے، تو گویا وہ اللہ کے دشمن ہیں۔ تو ایسے جو لوگ ہیں ان کے لیے آپ کیوں ان کے لیے کہہ رہے ہیں کہ آؤ میں تمہارے لیے بخشش کی دعا مانگوں، تمہارے لیے اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کروں؟ آپ اول تو یہ خود نہیں چاہتے، تو جب وہ بندہ خود نہیں چاہتا دعا اپنے لیے کہ بھی اس کے لیے کوئی ہدایت مل جائے اس کو، جب وہ خود نہیں چاہتا تو ایسے ان کے لیے ہدایت کی دعا کرنی بھی نہیں چاہیے۔ اگر آپ کریں گے بھی تو اللہ تعالیٰ ایسے منافقین کے حق میں آپ کی بھی بخشش کی دعا قبول نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ فرمایا لن یغفر اللہ لہم، اللہ تعالیٰ انہیں ہرگز نہیں بخشے گا۔ بات سمجھ آ گئی؟ کیونکہ یہ منافقین ہیں، منافقین زیادہ برے ہیں کافروں سے، یہ زیادہ نقصان دہ ہے کافروں سے، اس لیے ان سے متعلق غصہ بھی زیادہ ہے۔ تو یہ آج کی آیات کا ترجمہ تھا، ہمارا آج کا لیکچر یہاں پر مکمل ہوا، امید ہے آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ بس آج کے لیے اتنا کافی ہے، مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی ایک اور لیکچر کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔